शलोम एंड वेलकम टू दिस न्यू वीडियो। ये वीडियो मेरे बहनों भाइयों पैदाइश 6 बाब पर है और ये बड़ा पॉपुलर सवाल है, बारहा मेरे से किया भी गया है कि खुदा के बेटों ने आदम की बेटियों के साथ, आदमी की बेटियों के साथ शादियां की और उनसे नेफलीम्स पैदा हुए, जब्बार पैदा हुए। सो सवाल यही है कि जी आया ये ऐसे ही था, फरिश्तों और इंसानों के दरमियान शादियां हुई या ये दूसरी बात थी। तो आज हमने ये सीखना है क्योंकि इसके बाद खुदा बहुत मलूल हुए थे और फिर उसके बाद तूफान नूह का टाइम आ जाता है। तो ये कुछ बड़ा ही भयानक किस्म का इवेंट जो था ना जमीन पर हुआ था। सो लेट्स सी दिस टुडे। पैदाइश 6 बाब और पहली आयत में लिखा हुआ है, जब रुए जमीन पर आदमी बहुत बढ़ने लगे और उनके बेटियां पैदा हुई तो खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को देखा कि वो खूबसूरत हैं और जिनको उन्होंने चुना उनसे ब्याह कर लिया। और फिर चौथी आयत में, उन दिनों में जमीन पर जब्बार थे और बाद में जब खुदा के बेटे इंसान की बेटियों के पास गए तो उनके लिए उनसे औलाद हुई। यही कदीम जमाने के सूरमा हैं जो बड़े नामवर हुए। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं तो पता चल रहा है कि कंपैरिजन हो रहा है खुदा के बेटे और आदमी की बेटियों के दरमियान, इंसान की बेटियों के दरमियान। सो जब हमने इसको समझना है ना तो फिर जो खुदा के बेटे हैं ना उस इस्तिलाह को एक्चुअली देखना पड़ेगा। और इसके ऊपर बुनियादी तौर पर 3 वर्जन्स पाए जाते हैं। सबसे स्ट्रॉन्ग वर्जन जो है, जिसका मैं भी हामी हूं और मेरा यही ख्याल है बिल्कुल ये ऐसे ही है कि खुदा के बेटों से मुराद जो है वो गिराए हुए फरिश्ते हैं, वो फॉलन एंजल ही हैं। और दूसरी इसके ऊपर, इसको भी हम देखते हैं डिटेल से, लेकिन जो दूसरा वर्जन है वो ये कहता है कि नहीं, ये सेत के बेटे थे और उसके साथ साथ कायन की बेटियां थी या कायन के डिसेंडेंट्स थे, जो उसकी नस्ल आगे चल रही थी। क्योंकि कायन ने हाबल को तो मार दिया था, लेकिन जो सेत उसके बाद बेटा पैदा होता है आदम का, सो वो क्लीन नस्ल गिनी जाती है। क्योंकि सेत से ही आगे हम देखते हैं कि नूह तक सारा और सेम हाम याफ जो क्लीन है, जबकि जो कायन है उसकी नस्ल में हम देखते हैं कि आगे फिर प्रॉब्लम ही हो रही थी, जिसमें लमक का भी जिक्र आता है कि जिससे गुनाह हो जाता है। और वो कहता है कि अगर कायन का 7 गुना है तो मेरा 7 का 70 गुना गिना जाएगा। तो वो लड़ी में हमें पता चलता है कि गुनाह ही चला रहा है। तो ये कहा जाता है कि सैयद के बेटों ने तो नहीं, उसके डिसेंडेंट्स ने, उसकी आगे नस्ल ने जो था ना वो कायन की बेटियों को देखा, वो खूबसूरत थी और उनसे की। लेकिन इसके ऊपर जो आर्गुमेंट आता है, काउंटर आर्गुमेंट, वो ये है कि अगर ये इंसानों ही के थे तो फिर खुदा के बेटे लिखने की क्या जरूरत है, फिर आदम के ही बेटियां होने चाहिए थे ना। ठीक है, उनमें विकेटनेस अगर किसी में है थी तो वो उस इस्तिलाह में बात होनी चाहिए थी। फिर तीसरा वर्जन जो इसके साथ है वो ये है कि नहीं, ये उस वक्त के बादशाह थे जो डीटी के मायनों में आते थे, जो अपनी पूजा करवाते थे। सो ये उनके आगे बच्चे थे जिन्होंने जो रियाया में से, आम लोगों में से खूबसूरत औरतों के साथ शादी की। सो लेकिन डेट इज आल्सो वेरी वीक आर्गुमेंट। इस पे भी वही आ जाता है सवाल कि कैसे हो सकता है कि अगर खुदा के बेटे इस्तिलाह यूज हो रही है और इस्तिलाह भी है बैनी एलोहीम, सो फिर कैसे इंसानों के दरमियान तो बात नहीं रह जाती। सो नाउ लेट्स कम टू द फर्स्ट वर्जन, कि जो ये माना जाता है कि ये खुदा के बेटों से मुराद जो है फरिश्तगान है और फॉलन एंजल है। और इसको जब हम देखें तो इसका हमें पता ये चलता है कि ये जो शैतान की 1/3 फौजें गिराई गई थी आसमान से, ये उन्हीं की तरफ इशारा है। और इसको जब हम देखते हैं यहूदा के खत के साथ और दूसरे पतरस के साथ तो थोड़ी और इनसाइट भी हमें मिलती है। लेकिन इसके जो अगेंस्ट आर्गुमेंट दिया जाता है वो ये दिया जाता है कि यीशु मसीह ने कहा था कि आसमान पर तो ब्याह शादी नहीं होता है, वहाँ पर जो लोग हैं जो जी उठेंगे, जब हम आसमान पर जाएंगे तो हम फरिश्तों की मानिंद होंगे। और ये मत्ती का हवाला है, वहाँ पर लिखा हुआ है कि क्योंकि क़यामत में ब्याह शादी ना होगी बल्कि लोग आसमान पर फरिश्तों की मानिंद होंगे। सो वो इसको काउंटर आर्गुमेंट पे रखते हैं। लेकिन इसके ऊपर बात यह है कि ये खुदावंद जब तालीम दे रहे हैं तो ये खुदावंद एंड टाइम्स के हवाले से तालीम दे रहे हैं कि जब इंसानों ने जिंदा हो जाना है, आसमान पे चले जाना है, तो वहां पे ब्याह शादी नहीं है। और वो ऐसे ही है, ऊपर मल्टीप्लिकेशन नहीं होती, फरिश्ते उतने ही हैं जितने खुदा ने बनाए थे। लेकिन ये वो फरिश्ते हैं जो आसमान से गिरा दिए गए थे। ये वो 1/3 फौज है जिसका दूसरे पत्रस में जिक्र है, क्योंकि जब खुदा ने गुनाह करने वाले फरिश्तों को ना छोड़ा बल्कि जहन्नम में भेजकर तारीक गारों में डाल दिया ताकि अदालत के दिन तक हिरासत में रहें।
سو یہ گناہ کرنے والے فرشتے ہیں، اور ان میں سے جو بہت خطرناک ہیں وہ حراست میں ہیں، باقی جو ہیں وہ زمین پر گرا دیے گئے تھے، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کو جب ہم یہودا کے خط کے ساتھ بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی لکھا ہے کہ جن فرشتوں نے اپنی حکومت کو قائم نہ رکھا بلکہ اپنے خاص مقام کو چھوڑ دیا، ان کو اس نے دائمی قید میں تاریکی کے اندر روز عظیم کی عدالت تک رکھا ہے۔ اور آگے دیکھیں، اب کمپیریزن کر رہے ہیں، اسی طرح سدوم اور عمورہ اور ان کے آس پاس کے شہر جو ان کی طرح حرام کاری میں پڑ گئے اور غیر جسم کی طرف راغب ہوئے، ہمیشہ کی آگ کی سزا میں گرفتار ہو کر جائے عبرت ٹھہرے ہیں۔ سو اب سدوم اور عمورہ میں جو ہوا تھا وہ غیر جسم کی طرف راغب ہوئے تھے، سو ایسی تھا، انہوں نے اپنے بگاڑ لیے تھے، آدمیوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ، تو اور وہاں پہ بھی خدا نے آگ اور گندک سے جو ہے نا وہ بھیجی تھی، آگ جس سے وہ ہلاک ہوئے۔ سو یہ بھی کمپیریزن اسی کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ وہ غیر جسم کی طرف راغب ہوئے تھے۔ تو یہ وہ فرشتے ہی ہیں، اور انہوں نے اب یہ ہے کہ ہاؤ دس کین ہیپن، اور اس کے لیے کہ فرشتے جو ہیں وہ کیسے ملاپ کیسے کر سکتے ہیں، اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس میں دیکھیں 2-3 باتیں ہیں کہ فرشتے جو ہیں وہ ہے تو روحانی ہیں، روحیں ہیں، اور عبرانیوں خط میں لکھا ہے کہ وہ خدمت گزار روحیں ہیں جو نجات پانے والوں کی خدمت کے لیے بھیجی جاتی ہیں۔ تو لیکن ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ فرشتے ٹرانسفارم ہوتے رہے ہیں، فرشتے ٹرانسفارم ہو سکتے ہیں، سو دے ہیو دیٹ کیپیسٹی۔ اور پرانے عہد نامے میں ہمیں ایک جگہ پہ ملتا ہے پیدائش میں کہ جہاں پہ 2 فرشتے سدوم اور عمورہ پہ جب وہ آگ اور گندک برسانے کے لیے آئے ہیں تو وہ لوط کے پاس گئے اور اس کے گھر میں ٹھہرے تھے، اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے وہ دونوں فرشتے شام کو سدوم میں آئے اور لوط سدوم کے پھاٹک پر بیٹھا تھا، اور لوط ان کو دیکھ کر ان کے استقبال کے لیے اٹھا اور زمین تک جھکا اور کہا، آئے میرے خداوند، اپنے خادم کے گھر تشریف لے چلیے اور رات بھر آرام کیجیے اور اپنے پاؤں دھوئیے اور صبح اٹھ کر اپنی راہ لیجیے۔ سو یہ دیکھیں کہ یہ بالکل انسانی شکل میں لوگ ہیں، اور ہیں وہ فرشتے، لکھا ہے کہ وہ دونوں فرشتے، لیکن ان کے ساتھ جو بہیو ہو رہا ہے وہ بالکل انسان کی طرح کا ہو رہا ہے۔ اور وہاں کے لوگوں نے کیا کیا تھا، اور لکھا ہے کہ اس سے پیشتر کہ وہ آرام کرنے کے لیے لیٹیں، سدوم شہر کے مردوں نے جوان سے لے کر بڈھے تک سب لوگوں نے ہر طرف سے اس گھر کو گھیر لیا، اور انہوں نے لوط کو پکار کر کہا، اس سے کہا کہ وہ مرد جو آج رات تیرے ہاں آئے ہیں ان کو ہمارے پاس باہر لے آ تاکہ ہم ان سے صحبت کریں۔ سو یہاں پہ آپ دیکھیں انسان ہیں، مرد ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مرد تیرے پاس آئے ہیں وہ دے، مائٹ بھی وہ خوبصورت ہوں گے یا کچھ اٹریکشن ہوگی۔ اور یہاں پہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ پر یہ اچھے فرشتے ہیں، یہ خدا کے فرشتے ہیں۔ تو لیکن یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ٹرانسفارم ہوتے رہے ہیں پرانا عہد نامہ، ایون نئے عہد نامہ میں خدا ان کی پیدائش پہ بھی، جب وہ جاتے ہیں قبر پہ تو لکھا ہے کہ وہاں پہ ایک جوان کو سفید جامہ پہنے ہوئے دہنی طرف بیٹھے دیکھا، اور وہ عورتیں جو تھی وہ نہایت حیران ہو گئی تھی، مرکز 516۔ تو ان چیزوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی دے کین ٹرانسفارم۔ اس کے علاوہ دوسرا جو آرگیومنٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ جو فرشتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں، فرشتے انسانوں کو استعمال بھی کر سکتے ہیں، روحیں جو ہیں، جو بری روحیں ہیں، جیسے خدا نے جب معجزے کیے ہیں تو لکھا ہے کہ عورت جو تھی وہ کبڑی تھی، تو اس روح نے اس کو کبڑا کیا تھا، کبڑی روح تھی اس کے اندر۔ بعض روحوں کا ذکر ہے کہ وہ اندھا اور بہرا کر رکھا تھا، تو خدا کہتے ہیں اے گونگی اور بہری روح اس کو چھوڑ دے، تو ان کا جو مینیفیسٹیشن ہے وہ ہوتی ہے اس طریقے سو وہ پوزیس کر لیتے ہیں۔ سو دس از آلسو ون ایریا، دس دا وے اٹ کین بی، کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ تو دونوں طرف جو ہے نا آرگومنٹس میں یہ زیادہ اسٹرانگ بات یہی ہے کہ یہ گرائے ہوئے فرشتے تھے، اور انہوں نے ہی شادیاں کی ہیں۔ اور یہ جو بینی الوہیم ہے یہ اصطلاح آگے استعمال ہوتی رہی ہے زبوروں میں بھی، اور اس کے علاوہ دانیل کی کتاب میں بھی، اور سو یہ ہوئی ہے استعمال، اور یہ ایسے ہی ہوا ہوگا۔ جو خدا کے بیٹے ہیں وہ یہ گرائے ہوئے فرشتگان ہی ہیں۔ آمین۔